पाकिस्तान की सालसी के जरिए नई अमरीकी तजावीज़ मौसूल हुई हैं जिनका जायजा लिया जा रहा है। ईरानी कौमी सलामती कौंसिल का कहना है कि अमरीका के साथ मुज़ाकरात में सख्त मौक़िफ़ इख्तियार किए हुए हैं। अभी तक अमरीका की नई तजावीज़ का जवाब नहीं दिया। ईरानी कौम के मफादात का हर कीमत पर दफा किया जाएगा। जब तक दुश्मन बहरी नाकाबंदी जारी रखेगा, आबनाए हुर्मुज़ की बंदिश जारी रहेगी। जो जहाज भी आबनाए हुर्मुज़ से गुजरेगा उसे फीस देना होगी। आबनाए हुर्मुज़ में जहाज़ों की आमदोरफ्त हमारे मुकर्रर करदा रास्तों के मुताबिक होगी। ईरानी नायब सदर मोहम्मद रजा आरिफ का कहना है आबनाए हुर्मुज़ के इंतजाम की जिम्मेदारी ईरान के पास है। या तो मुज़ाकरात में हमें हमारे हकूक मिलेंगे या फिर हम जंग करेंगे। ईरान के नायब वज़ीर ख़ारजा सैयद खुतैब ज़ादा कहते हैं अगर जंग दोबारा शुरू हुई तो ईरान पूरी ताकत के साथ जवाब देगा। अमरीका के हद से ज्यादा मुतालबात ईरान और वाशिंगटन के दरमियान मुआहदे की राह में रुकावट हैं। ट्रंप बहुत बोलते हैं, इनके बयानात में तज़ाद है। ईरान अमरीका मुज़ाकरात पीर को पाकिस्तान में होने का इम्कान। अमरीकी मीडिया ने दावा किया है कि वफूद की आमद का सिलसिला आज सुबह से शुरू हो जाएगा। वफूद की आमद के हवाले से मुतल्लिका इदारों को आगाह कर दिया गया। सिक्योरिटी हाई अलर्ट, आम शाहराओं पर इजाफी नफरी तैनात, एलीट कमांडोज और तरबियत याफ्ता स्नाइपर्स भी ड्यूटी पर मामूर। शहर के तमाम दाखिली और खारजी रास्तों की कड़ी निगरानी, सख्त चेकिंग के साथ साथ दाखिली पॉइंट्स पर सिक्योरिटी मजीद बढ़ा दी गई। रावलपिंडी, इस्लामाबाद में बाजार, शादी हॉल्स, होटल बंद करवाने के हवाले से ताहाल कोई फैसला नहीं किया गया। लॉकडाउन की खबरों में सदाकत नहीं, शहरी अफवाहों पर यकीन ना करें। डिप्टी कमिश्नर रावलपिंडी का कहना है कि लॉकडाउन के हवाले से फैसला हुआ तो बाकायदा नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। जिला इंतजामिया इस्लामाबाद की जानिब से भी खबरों की सख्ती से तरदीद। आबनाए हुर्मुज़ के मामले पर अमरीका ईरान फिर आमने सामने। अमरीका की जानिब से आबनाए हुर्मुज़ की नाकाबंदी बरकरार, ईरान भी डट गया। आबनाए हुर्मुज़ फिर बंद। पाबंदी की खिलाफ वर्जी पर पासदारान इनकलाब की ऑयल टैंकर पर फायरिंग, टैंकर और अमला महफूज रहा। भारत के 2 तेल बरदार जहाजों को गुजरने से रोक दिया गया। अमरीकी सेंट्रल कमांड का कहना है कि नाकाबंदी के आगाज के बाद से अब तक 27 जहाज फोर्सेस की हिदायत पर वापस मुड़ चुके हैं। अमरीकी बहरी अफवाज ईरान की बंदरगाहों में दाखिल या निकलने वाले जहाजों पर निगरानी जारी रखे हुए हैं। ये कार्रवाइयां बहरी रास्तों पर कंट्रोल और खित्ते में जारी कशीदगी के तनाजुर में की जा रही हैं। तर्जुमान पासदारान इनकलाब के मुताबिक अमरीका ने यकीन दहानी के बावजूद ईरानी बंदरगाहों की नाकाबंदी जारी रखी। अमरीकी नाकाबंदी की आड़ में समंदरी कजाफी, बहरी चोरी की कार्रवाइयों की जा रही हैं। आबनाए हुर्मुज़ अब ईरान की मुसल्लह अफवाज के सख्त कंट्रोल में है। ईरान आबनाए हुर्मुज़ दोबारा बंद करना चाहता है, वो अमेरिका को ब्लैकमेल नहीं कर सकता। सदर ट्रंप का तकरीब से खिताब, कहा ईरान के साथ बातचीत अच्छी चल रही है, आज रात तक मालूमात आ जाएंगी। हमने मुज़ाकरात में सख्त मौक़िफ़ अपनाया, अब भी ईरानियों से बात कर रहे हैं। ईरान में बड़ी कामयाबियां हासिल की, रजीम तब्दील कर दी। अमेरिका अकेला लड़ रहा है और जानों की कुर्बानी भी दे रहा है। इससे कबल ट्रंप ने एयरफोर्स 1 में मीडिया से गुफ्तगू में कहा, आज एक बहुत अच्छी और ज़हीन शख्सियत व्हाइट हाउस आ रही है, एक ऐसी शख्सियत जिसे अपने मुल्क और मुल्क से बाहर की बहुत फिक्र है। अगर बुध तक कोई हतमी डील ना होती, बमबारी का फैसला दोबारा होगा। मुआहदा नहीं हुआ तो अमेरिका की ईरानी बंदरगाहों पर पाबंदी बरकरार रहेगी। ईरान से मुज़ाकरात वीकेंड के दौरान भी जारी रहेंगे। बहुत जल्द ईरान की यूरेनियम अमेरिका लाएंगे। ईरान के पास कभी जौहरी हथियार नहीं होंगे। अमरीकी मंसूबों के खिलाफ ईरानी फोर्सेस डट कर रहे हैं। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह मुश्तबा खामनाई का पैगाम, कहा ईरान की बहरिया दुश्मनों को नई और तल्ख शिकस्त देने के लिए मुकम्मल तैयार है। कुछ ताकतें ईरान को तकसीम करना चाहती हैं, हमारी फौज सरहदों की बहादुरी के साथ हिफाजत कर रही है। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का कहना है कि हुकूमत के लिए एक हेटमी हथियार और दूसरी पर जंग मुसल्लत करना, क्या आलमी रहनुमाओं का ज़मीर मर चुका है? ईरानी अवाम को अमेरिका पर एतमाद नहीं, हकूक बरकरार रहने चाहिए। ईरानी आर्मी चीफ मेजर जनरल अमीर हातमी ने दुश्मन को 2 टोक पैगाम देते हुए कहा है, किसी भी धमकी या जारियत का मुकाबला करने के लिए तैयार हैं, आखिरी सांस तक अपने ओहद पर कायम रहेंगे। चीन की ईरान की अफसूदा यूरेनियम अपने मुल्क मुंतकिल करने की पेशकश, रूस भी मुआवनत फराहम करने के लिए तैयार, तेहरान का साफ इनकार। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई का कहना है, अफसूदा यूरेनियम को किसी सूरत कहीं मुंतकिल नहीं किया जाएगा। अफसूदा यूरेनियम को अमेरिका मुंतकिल करना कभी ईरान के लिए ऑप्शन नहीं रहा। ईरानी कौमी सलामती कमेटी के तर्जुमान इब्राहिम रज़ाई ने कहा है कि तेहरान अफसूदा यूरेनियम को मुल्क से बाहर मुंतकिल करने को कबूल नहीं करेगा। सदर ट्रंप का दावा कर चुके हैं कि ईरान अफसूदा यूरेनियम हवाले करने के लिए तैयार है। रूस की ईरान को अफसूदा यूरेनियम हटाने में मदद की पेशकश,
سربراہ روسی جوہری توانائی کارپوریشن کا کہنا ہے روس واحد ملک ہے جس کا ایران کے ساتھ تعاون کا مثبت تجربہ ہے۔ 10 روزہ جنگ بندی کے باوجود اسرائیل کا لبنان میں ڈرون حملہ، شہری شہید، 2 مارچ سے اب تک شہداء کی تعداد 2294 ہو گئی۔ اسرائیل کا جنوبی لبنان سے فوج واپس نہ بلانے کا اعلان، اسرائیلی فورسز کی جنوبی لبنان کے قبضوں پر بھی گولہ باری، جنوبی لبنان کے کئی علاقوں میں متعدد مکان مسمار کر دیے۔ حزب اللہ نے جنگ بندی کی خلاف ورزی پر جوابی کارروائیوں کی وارننگ دے دی۔ جنوبی لبنان پر حملے میں 1 فرانسیسی فوجی ہلاک، 3 زخمی، فرانسیسی صدر کی مذمت، حملے بند کرنے کا مطالبہ۔ برطانوی پارلیمنٹ میں اسرائیل کے خلاف ہنگامی تحریک پیش، 75 ارکان کی حمایت۔ تحریک میں مغربی کنارے کے الحاق منصوبوں اور اسرائیل پر پابندیوں کا مطالبہ کیا گیا۔ برطانیہ سے عالمی قانون کے تحت پالیسی ترتیب دینے کا مطالبہ۔ ہنگامی تحریک میں کہا گیا ہے کہ اسرائیل فلسطینی زمین پر قبضے کو باضابطہ شکل دینا اور مقبوضہ میں کنٹرول بڑھانا چاہتا ہے۔ یہودی بستیوں سے وابستہ معاشی سرگرمیوں، قبضوں کو مضبوط کرنے والے اثاثے منجمد۔ وزیراعظم شہباز شریف سے وزیر داخلہ محسن نقوی کی ملاقات، کامیاب سہ ملکی دورے پر وزیراعظم محمد شہباز شریف کو مبارکباد دی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے موجودہ صورتحال اور حالیہ دوروں پر بھی وزیراعظم کو بریف کیا۔ وزیراعظم نے وزیر داخلہ کی سفارتی کوششوں کو سراہتے ہوئے اہم قومی امور پر مشاورت کی۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور وزیر داخلہ محسن نقوی کا ایران کا 3 روزہ سرکاری دورہ مکمل۔ ایرانی صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان سمیت اعلیٰ قیادت سے اہم ملاقاتوں میں علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ فیلڈ مارشل ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی اور اسپیکر باقر کالیباف سے ملے۔ خطے میں پائیدار امن کے قیام، سیکیورٹی ماحول اور سفارتی روابط پر تفصیلی گفتگو ہوئی۔ فیلڈ مارشل نے کشیدگی میں کمی، مذاکرات اور مسائل کے پرامن حل پر زور دیا۔ مشرق وسطی تنازع کے حل کے لیے پاکستان کے کردار اور امن کے فروغ کے عزم کا اظہار کیا۔ قطر سے LNG کے 4 کارگو اگلے 5 روز میں پاکستان پہنچ جائیں گے۔ گیس کی فراہمی بہتر ہوتے ہی لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ ہو جائے گا، وزیر توانائی اویس لغاری کا دعویٰ۔ کہا اس وقت 1 سے 1.5 گھنٹے سے زیادہ لوڈ شیڈنگ نہیں ہو رہی۔ وفاقی وزیر کے دعوے کے برعکس غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ میں اضافہ، مختلف شہروں میں طویل بجلی بندش سے شہری مشکلات کا شکار۔ 8 گھنٹے لوڈ شیڈنگ سے انڈسٹری کی پیداوار شدید متاثر ہو رہی ہے۔ انڈسٹری جب تک 24 گھنٹے نہیں چلے گی تو کام نہیں چلے گا۔ کمرشل سیکٹر کو رات 10 بجے بند کرنے کے حکم سے کاروبار دباؤ کا شکار ہے۔ پیٹرن ان چیف یونائیٹڈ بزنس گروپ SM تنویر کی پریس کانفرنس، کہا انڈسٹری مکمل صلاحیت پر کام نہیں کر پا رہی، معاشی نقصان کا خدشہ ہے۔ بجلی ٹرانسمیشن لائنز پر گزشتہ 5 سال سے کوئی کام نہیں ہوا۔ لوگ کہتے ہیں پیسہ پاکستان سے باہر جا رہا ہے، پیسہ وہیں جاتا ہے جہاں منافع حاصل ہو رہا ہو۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو امن کا نوبل انعام ملنا چاہیے۔ پاکستان نے متحدہ عرب امارات کو $2 ارب کی ادائیگی کر دی۔ ترجمان اسٹیٹ بینک کے مطابق یہ رقم سیف ڈپازٹ کے طور پر پاکستان کے اکاؤنٹ میں تھی۔ موجودہ بین الاقوامی صورتحال کے پیش نظر UAE نے رقم کی فوری واپسی کا مطالبہ کیا تھا، جس پر پاکستان نے قرض واپسی کا فیصلہ کیا۔ ذرائع وزارت خزانہ نے بتایا کہ پاکستان اس رقم پر 6% کی شرح سے سود ادا کر رہا تھا۔ UAE اس رقم کو پہلے سالانہ بنیاد پر رول اوور کر رہا تھا۔ دسمبر 2025 میں یہ رقم 1 مہینے کے لیے اور پھر 2 مہینے کے لیے رول اوور کی گئی۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں اہم پیش رفت، بشرا بی بی کی آنکھ کی سرجری کے بعد سزا معطلی درخواست پر جلد فیصلہ کرانے کی کوشش۔ بشرا بی بی کی جانب سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں نئی درخواست دائر، سزا معطلی درخواست پر جلد فیصلہ کرنے کی استدعا۔ دوسری جانب بشرا بی بی کے طبی معائنے کے لیے 2 رکنی ڈاکٹرز اور میڈیکل سٹاف کی اڈیالہ جیل آمد۔ بشرا بی بی کا مکمل طبی معائنہ آنکھوں سے متعلق پروسیجر کے حوالے سے فالو اپ کیا گیا۔ بشرا بی بی کے مکمل چیک اپ کے بعد میڈیکل ٹیم ان کے مزید علاج معالج سے متعلق فیصلہ کریں گے۔ پنجاب کی تاریخ میں پہلی بار 1217 مراکز صحت کی ریویمپنگ مکمل۔ کلینک آن ویل پر 1,82,82,00,000 مریضوں کا علاج، 70 لاکھ الٹرا ساؤنڈ، 12 لاکھ بچوں کو حفاظتی ٹیکے لگائے گئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت خصوصی جائزہ اجلاس، مریم نواز کی ضلعی اسپتالوں میں اسٹروک مینجمنٹ سینٹر کے قیام کے لیے اقدامات کی ہدایت، مراکز صحت کی ریویمپنگ رواں سال مکمل کرنے کا حکم۔ ڈیمز کی تعمیر، سیلاب سے بچاؤ اور آبپاشی دونوں کے لیے یکساں اہم ہیں، جاری منصوبوں کو جلد مکمل کرنا ناگزیر ہے۔ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کا سالانہ ترقیاتی پروگرام کے حوالے سے اجلاس میں اظہار خیال، کہا CRBC منصوبہ لاکھوں ایکڑ زمین کے لیے اہم ہے، منصوبے کے لیے نئے PSDP میں مناسب فنڈز مختص کیے جائیں۔ سہیل آفریدی کی واٹر سپلائی اینڈ
سینیٹیشن اسکیموں کی بحالی کے لیے منصوبہ بندی کی ہدایت۔ زم ڈیم اور چشمہ اکوڑا خیل ڈیم، سارزوئی ڈیم پر باقی ماندہ کام مکمل کرنے اور نئے ڈیمز کی تعمیر کے لیے